बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आज हम मौजूद हैं लाहौर के एक मारूफ कब्रिस्तान मियानी साहब में, और यहाँ पर अगर हम इसकी हिस्ट्री की बात करें तो ये तकरीबन मुग़ल ऐद से यहाँ पर कायम है। इसका रकबा 1206 कनाल है और यहाँ पर तकरीबन 3 लाख कब्रों की गुंजाइश मौजूद है। अगर हम ओवरऑल बात करें तो इसका जो इफ्तिताह है वो 1962 मई 1962 में हुआ और यहाँ पर बड़ी बड़ी शख्सियात की कब्रें मौजूद हैं, जिनमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़, मेजर शबीर शरीफ और भी बहुत बड़े बड़े नाम हैं। तो आज हम उनकी कब्रें भी दिखाएंगे और उनकी हिस्ट्री भी आपको बताएंगे। सो हमारे साथ रहिए। जी, हम मौजूद हैं मियानी साहब हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ की खिदमत में, और बिलाशुबा हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ इल्म और अदब का एक बहुत बड़ा नाम है। 15 जनवरी 1929 को शाहपुर खुशाब में पैदा होने वाली ये शख्सियत, जिनका ताल्लुक अवान कबीले से है, और मुस्तरद ज़राए से यह बात साबित होती है कि अवान कौम का सिलसिला नसब हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से मिलता है और उनकी इब्तदाई तालीम भी खुशाब से है। और अगर हम ओवरऑल उनकी अदबी, इल्मी और शायरी के हवाले से खिदमात की बात करें तो ये किसी से ढकी छुपी नहीं है। पूरे पाकिस्तान में उनकी खिदमात का एतराफ़ किया जाता है और हज़ारों लाखों लोग उनके इल्मी अदबी काम से मुस्तफ़ीद भी होते हैं, और लाखों ही लोग ऐसे हैं जो न सिर्फ मुस्तफ़ीद होते हैं बल्कि उनको इल्म और अदब में अपना उस्ताद भी मानते हैं। और यहाँ पर उनके चाहने वालों का तांता बंधा रहता है और आमदो-रफ़्त का सिलसिला जारी रहता है, और साहिब मिज़ार के पास रश उनके चाहने वालों का, उनके अक़ीदतमंदों का वो ख़त्म नहीं होता। और उनकी खिदमात का एतराफ़ हर कम्यूनिटी में, हर महफ़िल में, हर इल्मी, अदबी और शायरी की महफ़िल में कोई ऐसी महफ़िल नहीं है जिसमें उनकी खिदमात का एतराफ़ ना किया जाए या उनके हवाले से कोई बात ना हो। तो इस वक्त अगर हम ओवरऑल बात करें तो साहिब मिज़ार, उनका काम यानी दुनिया से चले जाने के बाद भी ना तो कब्र बोलती है और ना कब्र वाला बोलता है। अगर पूरी दुनिया के सामने उनके नाम का डंका बजता रहता है, अगर पूरी दुनिया उनके नाम और काम से मुतरिफ रहती है, तो वो पसे पर्दा उनकी वो की गई मेहनत होती है, जिसके इवज़ लोग उनको न सिर्फ याद रखते हैं बल्कि अपना उस्ताद और बाज़ मामलात में अपना पेशवा भी जानते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं मियानी साहब में एक ऐसी शख्सियत की कब्र पर जिन्होंने वतन पाकिस्तान की सालमियत के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया और पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की जंग लड़ते हुए 1965 और 1971 की जंग में न सिर्फ हिस्सा लिया बल्कि आला एजाज़ात भी हासिल किए। यानी उन्होंने जो तमग़ाए जुरत, तमग़ाए इस्तक़ामत और बिलखसूस निशान हैदर भी उन्होंने हासिल किया। अगर हम ओवरऑल बात करें तो वो एक ऐसे बहादुर सपूत थे जिन्होंने 1971 वाली जंग में तकरीबन 14 हमले नाकाम बनाए। 14 हमले नाकाम बनाने के बाद उन्होंने दुश्मन का मुकाबला करते हुए जामे शहादत नोश किया, और बिलाशुबा ये एक ऐसी कुर्बानी है जिसको रहे दम तक, जब तक पाकिस्तान कायम है तब तक इस कुर्बानी को फरामोश नहीं किया जा सकता। यानी कब्र वाले नहीं बोलते लेकिन उनके कारनामे बोलते हैं। पूरी कौम के लिए बायस फ़ख्र हैं मेजर शबीर शरीफ साहब, जिनको निशान हैदर और सितारा जुरत मिल चुका है। इस वक्त हम एक ऐसी शख्सियत के मिज़ार पर मौजूद हैं जिन्होंने नामूस रिसालत पर पैरा देते हुए ऐन जवानी के वक्त में 21 साल की उम्र में ताजदार ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की खातिर एक हिंदू जिसका नाम राजपाल था, उसने अपनी तहरीर में गुस्ताखाना अल्फाज इस्तेमाल किए। उसको गाजी इल्मुद्दीन शहीद ने छुरियों के वार से वासले जहन्नुम कर दिया। जब ये मामला अदालत में पहुंचा तो अदालत ने उनको सजाए मौत का हुक्म दिया। फिर इस मुकदमे की नुमाइंदगी मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह ताला अलैह ने भी की, मगर हाई कोर्ट का ये फैसला बरकरार रहा और ज़मानत की पटिशन को खारिज कर दिया गया और बिल आखिर गाजी इल्मुद्दीन शहीद को तख्त-ए-दार पर लटका दिया गया। लेकिन ये इतनी बड़ी कुर्बानी थी और उम्मत मुस्लिमा के दिल में ये घर इस तरह से घर कर गई कि यहाँ पर हमेशा से लोगों का रश लगा रहता है। लोगों की आमदो-रफ़्त का सिलसिला कभी ऐसा नहीं हुआ कि रुका हो। बिलाशुबा पूरी उम्मत के दिलों पर नक्श है ये कुर्बानी, और हमेशा से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नामूस से मोहब्बत करने वाले
اور غازی صاحب کی اس قربانی کی قدر کرنے والے لوگ ہمیشہ سے یہاں پر آتے رہتے ہیں۔ اور یہ صاحب مزار، یہ قبر، یہ میانی صاحب قبرستان میں واقع ہے، اور اس وقت بھی لوگوں کا آنے جانے کا سلسلہ جاری ہے۔ اندر کافی رش بھی ہے اور لوگ باہر سے بھی آ رہے ہیں، اور ریسنٹلی جو 30 اور 31 اکتوبر ہوتا ہے وہ غازی صاحب کے عرس کے دن ہوتے ہیں۔ جی بالکل، ہم میانی قبرستان میں ایک صاحب مزار کی خدمت میں حاضر ہیں، محمد صوبہ لاہوری صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ اگر ہم بات کریں تو یہ مزار بہت پرانی ہے، لیکن آج بھی رونقیں اسی طرح سے ہیں۔ اگر اوورال آپ دیکھیں اسی طرح سے سجاوٹ، پھول، یعنی لوگوں کی آمد و رفت اسی طرح سے جاری ہے۔ یعنی آج سے 100-150 سال قبل جب سے یہ مزار یہاں پر بنی، تب سے آج تک ان کے عقیدت مند، ان سے محبت کرنے والے لوگ آج بھی ان کی خدمت میں آتے ہیں، تر و تازہ۔ یہ پھول آپ دیکھ سکتے ہیں، یعنی یہ نشانی ہے کہ لوگ آ رہے ہیں۔ صدی گزرنے کے باوجود بھی لوگ ان کو نہیں بھولے۔ تو بلا شبہ ان کی عبادت، ریاضت اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حضوری تھی، جس کے عوض لوگ ان سے اتنی محبت کرتے ہیں، ان کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، ان کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں، اور یہاں پر ان کے چاہنے والوں کا رش ختم نہیں ہوتا۔ تو یہ بلا شبہ عبادت، ریاضت اور مجاہدے کا ہی نتیجہ ہوتا ہے۔ انسان اگر زندہ رہنا چاہتا ہے لوگوں کے خیالات میں، لوگوں کی دعاؤں میں، لوگوں کی نیک خواہشات میں، تو طریقہ یہی ہے کہ اللہ رب العزت سے اپنا تعلق مضبوط کیا جائے، اور دنیا داری سے دور ہو کر اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ تعلق کو استوار کیا جائے، تاکہ رہتی دنیا تک آپ کو یاد کیا جائے۔ جی میانی صاحب قبرستان میں خواجہ فیروز الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پر ہم موجود ہیں، اور یہاں پر ہر وقت محفل سماع کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ میرے پیچھے اگر ابھی بھی آپ دیکھ سکیں تو محفل سماع جاری ہے، اور یہاں پر جو قوال بیٹھے ہیں وہ پرماننٹ یہی رہتے ہیں۔ لوگ آتے ہیں، حاضری دیتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ اگر اس مزار کی بات کریں تو یہ 1981 میں دنیا سے انہوں نے پردہ کیا، اور اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود بھی آج بھی رونقیں اس طرح آباد ہیں۔ اور یہاں پر شب برات کے حوالے سے بھی اہتمام کیا گیا، یہ خصوصی طور پہ سجاوٹ کا اہتمام کیا گیا ہے۔ شب برات کے حوالے سے رات کو یہاں پر محفل بھی ہوگی، اور شب برات کے حوالے سے لوگ یہاں پر نوافل بھی ادا کریں گے، اور اللہ رب العزت کے حضور اپنی حاضری پیش کریں گے، دعائیں مانگیں گے، التجائیں مانگیں گے، اور اس طرح سے لوگوں کا آمد و رفت کا سلسلہ اب بھی جاری ہے، اور رات کو بھی بالخصوص یہاں پر محفل سماع منعقد ہوگی۔ جی لاہور کے ایک معروف قبرستان میانی صاحب قبرستان میں ہم نے وزٹ کیا، معروف شخصیات کی قبروں پر بھی ہم گئے، وہاں پر لوگوں کی ایک بڑی تعداد بھی دیکھی، اور ویسے بھی آج شب بارات ہے تو اس حوالے سے لوگ یہاں پر میرے پیچھے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں آئے ہوئے ہیں اپنے پیاروں کی قبروں پر پھول ڈالنے کے لیے، اور قبروں کے اوپر پانی چھڑک رہے ہیں، پھول دے رہے ہیں۔ یعنی یہاں پر ایک ایسی رات، عبادت کی رات، جس رات ڈھیروں ساری دعائیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں انسان کرتا ہے، اپنی بخشش و مغفرت کے لیے دعا کرتا ہے، اپنے فیوچر میں گناہ سے بچنے کی دعا کرتا ہے، اعمال صالح کے اپنانے کی دعا کرتا ہے، بلا شبہ کئی ساری دعائیں کرتا ہے۔ وہیں پر اپنے ان پیاروں کو بھی یاد کرتا ہے جو دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کی قبروں پر بھی لوگ آتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، اور ان کی بلندی درجات کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔